नाज़रीन, अगर हम माजी की तरफ नज़र डालें तो नौजवान लड़कियों के लिए कुछ मखसूस शोबाजात रखे गए थे जिनमें वो तालीम हासिल करके अपना रोज़गार कमाते थे। लेकिन अगर दौर जदीद की बात करें, दौर जदीद में नौजवान लड़कियां हर फील्ड में आगे रहती है, चाहे वो आला तालीम को लेके हो गए या स्पोर्ट्स को लेके। दरअसल हर चीज़ में जो नौजवान लड़कियाँ हैं वो आगे आगे रहती है। पर्टिकुलर हम आज स्पोर्ट्स को लेके बात करते हैं। वादी कश्मीर से बहुत ऐसे होनहार जो एथलीट्स हैं वो निकले हैं, जिसमें अगर बात की जाए परवेज़ रसूल यहाँ से बड़े जो स्पोर्ट्स प्लेयर हैं, या अगर रासिक सलाम की बात करें, जासिया अख्तर है यहाँ से जो क्रिकेट खेलते हैं। वहीं अगर देखा जाए एक छोटी उम्र की जो बच्ची है तजुमुल इस्लाम, उन्होंने भी जम्मू कश्मीर का नाम जो है वो इंटरनेशनल लेवल पर रोशन किया है। ऐसे ही हमारे साथ आज सोफिया हिलाल मौजूद है जो सोपोर कस्बा के चिंकीपुरा इलाके से ताल्लुक़ रखती है। वुशु गेम खेलती है और उन्होंने स्टेट लेवल पर भी खेला है, नेशनल भी खेला है, बहुत सारे मेडल्स भी हासिल किए हैं। मज़ीद सोफिया से ही जानते हैं कब से उन्होंने वुशु गेम खेला है और उनकी जर्नी जो है किस तरह की रही है। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सोफिया हिलाल है। मैं 13 ईयर्स ओल्ड हूँ और मैं 6th क्लास में पढ़ती हूँ। मैं 2 साल से वुशु खेल रही हूँ और बहुत सारी जगहों पे मैंने वुशु में मेडल्स भी लाए हैं, नेशनल लेवल पे भी और स्टेट लेवल्स पे भी, डिस्ट्रिक्ट लेवल्स पे भी। सोफिया, मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि जो आप गेम खेलती है वुशु गेम, इस गेम में आपका इंटरेस्ट किस तरह से बढ़ा, किस तरह से आप इस फील्ड में आई? जी, अगर मैं गेम की बात करूँ तो मुझे अपने पेरेंट्स ने इंस्पायर किया कि आप वुशु खेलो, आप अपना ताकि डिफेंस कर सको, तो इसीलिए मैं वुशु में आ गई, मैंने वुशु को चुना। जिस तरह से आपने कहा कि मैं 6th क्लास में पढ़ती हूँ, तो आप स्टडीज़ भी करती होगी, तो किस तरह से बैलेंस कर पाती हो स्टडीज़ को भी और अपनी गेम भी जारी रखती हो? देखिए, जब मैं सुबह उठती हूँ तो फिर स्कूल होता है, उसके बाद सुबह 9 बजे से 4 बजे तक, उस 4 बजे के बाद मैं जाती हूँ एकेडमी प्रैक्टिस करने के लिए। तो एकेडमी के बाद आती हूँ स्टडी करने के लिए, तो मेरा मैनेज हो पाता है आराम से। तो किस तरह की ट्रेनिंग रहती है इस वुशु? हफ्ते में एक बार जो है मैं खेलो इंडिया जाती हूँ हंदवारा प्रैक्टिस करने के लिए। वहाँ पे हमारे कोच एजाज़ हसन सर वो हमें प्रैक्टिस कराते हैं, क्योंकि अगर मैं अब बोलेंगे आप कि आप हंदवारा क्यों जाती हो इधर से सोपोर से, क्योंकि अगर मैं वुशु की बात करूँ, वुशु खेलो इंडिया सेंटर है ही नहीं बारामूला या सोपोर में, तो इसलिए मुझे हंदवारा जाना पड़ता है अब प्रैक्टिस करने के लिए। तो और मैं यहाँ पे अब हफ्ते में बाकी दिन रह गए, तो बाकी दिनों में मैं शाह हमदान स्पोर्ट्स एकेडमी प्रैक्टिस करती हूँ, जब मैं 2 साल से प्रैक्टिस करती हूँ। वहाँ पे हमारे 3 कोच, चीफ कोच मंजूर सर, आदिल सर और आसिफ सर, वो भी प्रैक्टिस कराते हैं। टाइम ड्यूरेशन क्या रहता है? कब सुबह जाती हो, शाम को जाती हो, कब? 4 बजे के बाद जाती हूँ जी। अराउंड कितने घंटों के लिए आप ये ट्रेनिंग करती हो? 2-1.5 घंटे जी। 1 घंटे। तो इस चीज़ में जिस तरह से अगर स्पोर्ट्स की हम बात करें तो स्पोर्ट्स में एक डिसिप्लिन होता है, जो प्रॉपर इसमें डाइट का ख्याल रखना पड़ता है, तो किस तरह की डाइट आपकी रहती है? एथलीट को जो है बहुत ज़्यादा अच्छे से मेंटेन करना पड़ता है, डाइट भी अच्छे से मजबूत रहना पड़ता है फाइट्स के लिए, तो अच्छे से मैनेज करना पड़ता है। तो किस तरह की डाइट लेती है आप? सुबह उठती हूँ तो मिल्क भी पीना पड़ता है, एग्स भी खाने पड़ते हैं। इस तरह से आपने स्टेट खेला है, नेशनल खेला है, तो किस तरह की जर्नी आपकी रही है स्टेट की अगर हम बात करेंगे या नेशनल की बात करें? कितने मेडल्स आपने लिए हैं? जी, अभी तक तो बहुत सारे मेडल्स आए हैं। अगर मैं नेशनल्स की बात करूँ तो हर जगह पे मुझे मम्मा साथ होती है, तो मम्मा साथ आती है कि इसलिए मम्मा बोलती है कि आपको अकेला मैं अकेला नहीं छोड़ सकती हूँ। आज का अगर माहौल देखें बहुत ज़्यादा ख़राब है, तो इसलिए मम्मा मुझे अकेले नहीं जाने देती है, मम्मा साथ होती है हर जगह पे। तो फिर माशाल्लाह वहाँ पे मुझे मेडल्स भी आते हैं, गोल्ड भी आते हैं, सिल्वर भी आते हैं, हर जगह पे मेडल्स आते हैं मुझे। पहला मेडल जो आपने लिया है और आपको वो प्राउड फील हुआ होगा अपने आप पर कि मैंने मेडल लिया है, इस तरह का कोई मोमेंट? नेशनल्स में और स्टेट में भी, खेलो इंडिया स्टेट में भी मैंने गोल्ड मेडल लिया है। उधर पे मेरी 6 फाइट्स हुई थी, तो मैंने 6 फाइट्स जीती थी उधर पे। तो कोई प्रेशर रहता है जब कॉम्पिटेंट आपके सामने होता है, तो प्रेशर रहता है? जब मैं पहली बार खेलने गई थी, डिस्ट्रिक्ट लेवल था, बारामूला में होने वाला था वो, तो जब मैं वो खेलने वाली थी, मेरा अबाउट स्टार्ट ही होने वाला था, तो अंदर से मैं नर्वस हो रही थी कि फाइट पहली बार खेला था, मैं बहुत ज़्यादा नर्वस हो रही थी। फिर जब मैंने खेला तो आज मैं आराम से जाती हूँ खेलने के लिए, मुझे कोई नर्वसनेस नहीं होती है, आराम से खेलती हूँ।
جس طرح سے آپ نے یہ بھی کہا کہ میری جو سلیکشن ہوئی تھی انٹرنیشنل کے لیے جارجیا آپ کو جانا تھا کھیلنے کے لیے، تو کیا وجہ رہی آپ وہاں پر نہیں گئی کھیلنے کے لیے؟ جی مطلب میں فائنینشلی افورڈ نہیں کر پائی، جارجیا میں ہی تو سلیکٹ ہو گئی تھی، یہ پھر میں افورڈ نہیں کر پائی، مطلب مجھ سے مطلب افورڈ نہیں ہو پایا۔ آپ کا فائنینشیل کنڈیشن جو ہے وہ خراب ہے، تو آپ کے پاپا کیا کرتے ہیں؟ میرے پاپا جو میڈیکل میں کام کرتا ہے، سیلز مین ہے، تو آج مطلب نیشنل تک تو مجھے ایس پی میم دیویا میم نے سپورٹ کیا تھا، اے ڈی سی سوپور ان نے بھی سپورٹ کیا تھا، تو ان نے سپورٹ کیا تھا، لیکن انٹرنیشنل لیولز تک تو مطلب مجھے بہت زیادہ سپورٹ چاہیے تھا، تو اس کے لیے نہیں ہو پایا۔ مطلب ایڈمنسٹریشن کی جانب سے آپ کو بھرپور سپورٹ ملا؟ جی مسٹر کلدیپ ہانڈو سر، چیف کوچ آف انڈیا، ان نے بھی بہت زیادہ سپورٹ کیا ہے، اور میرے کوچ نے وہ پریکٹس کراتے ہیں تو ان نے بہت زیادہ سپورٹ کیا ہے، تو انڈین آرمی بھی سپورٹ کرتی ہے، میں چاہتی ہوں کہ وہ مجھے اور سپورٹ کرے تاکہ میں بہت زیادہ آگے جا پاؤں۔ اگر دیکھا جائے جو اس فیلڈ میں اسپورٹس کونسل ہمارا یہاں پر ہے، ان کی طرف سے کوئی سپورٹ نہیں ملا ہے آپ کو؟ نہیں، وہ تو کرتا ہے سپورٹ، لیکن کبھی کبھی ان سے بھی نہیں ہو پاتا ہے، تو پھر ادھر پہ پھر پلیئر رہ جاتا ہے۔ موجودہ حکومت ہے یہاں پر اسپورٹس کونسل ہے، ان سے کیا امید رکھتے ہیں آپ ان فیوچر، وہ آپ کی کس طرح سے مدد کریں؟ میں چاہتی ہوں کہ وہ میری طرح جو بہت سارے بچے ہیں ان کو بھی سپورٹ کرے اور مجھے بھی سپورٹ کرے، فائنینشلی بہت زیادہ بچے ہیں جن کو مطلب جن سے افورڈ نہیں ہو پاتا ہے، ان کو بھی سپورٹ کرے تاکہ وہ بہت زیادہ آگے جائے، نیشنل لیول، انٹرنیشنل، اولمپکس تک جائے اور انڈیا کو ریپرزینٹ کرے۔ جس طرح سے اگر دیکھا جائے بہت سارے ایسے جو بچے ہیں جو اس فیلڈ میں آنا چاہتے ہیں، جو ووشو گیم کھیلنا چاہتے ہیں، تو ان کے لیے کیا ٹپس دینا چاہیں گے آپ؟ دیکھیے آدھے بچے جو ہوتے ہیں ان کو مطلب اپنے پیرنٹس روکتے ہیں کہ نہیں، خاص کر لڑکیوں کو بولتا ہے کہ نہیں، آپ لڑکیوں آپ کیسے جاؤ گی ووشو کھیلیں یا مارشل آرٹس کھیلیں، کیسے جاؤ گی آپ لڑکیوں؟ دیکھیے مطلب یہ پڑوسی کیا کہیں گے، وہ لوگ کیا کہیں گے، آپ مطلب میں ان کے پیرنٹس سے بولنا چاہتی ہوں کہ آپ مطلب کسی کا مت سنیے، اگر آپ کو اپنے بچے کو مطلب کہیں تک پہنچتے ہوئے دیکھنا ہے تو آپ مطلب کسی کی مت سنیے، آپ مطلب جو آپ کا بچہ چاہتا ہے، مطلب جس میں اس کا شوق ہے، آپ اس کو اس میں ڈالیے تاکہ وہ بہت آگے جا پائے۔ اگر ہم دیکھتے ہیں، ہم صوفیہ کو ہمیشہ جب بھی فائٹ کرتی ہے تو حجاب میں کرتی ہے، حجاب پہن کے کرتی ہے فائٹ، تو یہ آپ خود حجاب پہن کر فائٹ کرنا چاہتی ہے یا کسی نے بولا ہے کہ حجاب پہن کر جاؤ؟ نہیں، میں خود مطلب چاہتی ہوں کہ میں حجاب میں مطلب مجھے حجابی فائٹر مطلب بولے کے نام سے جانے۔ جی ٹھیک ہے، جو باقی بچے ہیں چاہے وہ کسی بھی فیلڈ میں جانا چاہیں گے، پڑھائی کو لے کے کوئی ڈاکٹر بننا چاہتا ہے، کوئی IAS آفیسر IPS آفیسر بننا چاہتا ہے، کوئی جو بھی جس کا انٹرسٹ جس فیلڈ میں ہو، تو ان بچوں کے لیے وہ کس طرح سے اپنی ڈریم کو فالو کرے، کس طرح سے اس کو فلفل کر پائے، ان کے لیے کیا میسیج دینا چاہیے؟ تو میں ان کے لیے مطلب یہی کہنا چاہتی ہوں کہ آپ بہت زیادہ محنت کریے، اور مطلب آپ جو مطلب آپ کے دماغ میں گول ہے آپ اس کو اچیو کر سکتے ہو، آپ مطلب محنت کریے اس کے پیچھے تو آپ سے وہ چیز ہو پائے گا۔ صوفیہ کا گول کیا ہے؟ میرا گول یہی ہے کہ پہلے تو میرا گول یہ ہے کہ میں انٹرنیشنلز تک جاؤں، اس کے بعد اولمپکس میں جاؤں، اور اس کے بعد جو میرا ایم ہے، میں چاہتی ہوں کہ میں ایک IAS آفیسر بنوں۔ IAS آفیسر جی۔ اولمپکس میں کوئی جانے کا ارادہ ہے؟ جی مطلب بہت زیادہ مطلب میرا ایک ڈریم ہے کہ میں اولمپکس میں جاؤں، ادھر گولڈ میڈل لے کے آؤں۔ تھینک یو سو مچ۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہمارے ساتھ صوفیہ ہلال، جو کہ سوپور کے چنکی پورہ علاقے سے تعلق رکھتی ہے، 6th کلاس کی اسٹوڈنٹ ہے، 2 سال سے یہ ووشو گیم کھیلتی ہے اور بہت سارے میڈلز انہوں نے اسٹیٹ لیول پر حاصل کیے ہیں، نیشنل کھیلا ہے انہوں نے، اور حال ہی میں ان کی جو سلیکشن ہوئی تھی جارجیا کے لیے، انٹرنیشنل کھیلنا تھا، لیکن جس طرح سے صوفیہ نے کہا کہ فائنینشیل کنڈیشن ان کی ٹھیک نہیں ہے، ان کے جو والد صاحب ہے وہ میڈیکل میں ایز اے سیلس مین کام کرتے ہیں، فائنینشلی انہوں نے افورڈ نہیں کر پائے ان کو جارجیا کے لیے بھیجنے کے لیے، تو ایسے میں انہوں نے جو موجودہ حکومت ہے، جو اسپورٹس کونسل یہاں کے ہے، ان سے یہ اپیل کی ہے کہ ان فیوچر ان کی جو مالی مدد کی جائے تاکہ صوفیہ کا جو ڈریم ہے وہ ان فیوچر پورا ہو سکے۔